अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सुल्तान अहमद भट्टी है और मैं सुके की फार्म से किसान न्यूज़ चैनल की वसाहत से आपसे मुखातिब हूँ। जैसा कि आपको पता है कि आजकल धान का सीज़न अपने अरूज पर है और बहुत सारे हमारे फार्मर्स हजरात ने इसको मुकम्मल भी कर लिया हुआ है। आपसे मेरी बात करने का मकसद ये है कि हम लोग जितना भी जड़ी बूटियों से घबराते हैं, अब उनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बतौर ऑर्गेनिक मटेरियल अगर आप अपनी ज़मीन को लौटा देते हैं तो इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है। जिस तरह हम अपनी फसलों की बाकियात को ज़मीन के ऊपर बतौर मल्च इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल उसी तरह ही हम लोग इन जड़ी बूटियों का जो मटेरियल है उसको और ज़मीन के अंदर इनकी जो पैवस्त शुदा जड़ें हैं उनको भी डिकम्पोजिशन के लिए यानी माइनरलाइजेशन के प्रोसेस से गुजार कर नामयाती खाद में तब्दील कर सकते हैं। तो ये थोड़ा समझना पड़ेगा, इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि ये वीडियो के पीछे एक क्लिप चल रहा है जिसमें एक ट्रैक्टर आपको खेत में चलता हुआ नज़र आ रहा होगा। बेसिकली उसके पीछे एक मल्चिंग मशीन है। हमने गंदम की कटाई करने के बाद उसी गंदम की बाकियात को बतौर मल्च इस्तेमाल किया। उसके बाद हस्बे मुयस्सर हम उन खेतों को पानी लगाते रहे। इरादतन हमने उनमें वीड्स को ग्रो करने दिया। जैसे ये आपको वीड्स नज़र आ रही हैं, देखें ट्रैक्टर उसको मल्च कर रहा है और आगे ऐसी है कि जैसे खुद से आपने काश्त की हुई हैं, इस तरह की वीड्स हैं। तो मैंने इन्हें खुद से इनको पाला पोसा, इनको ग्रो करवाया। मैंने कोई फर्टिलाइज़र वगैरह इनको नहीं डाली, बस सिंपल पानी, और फिर बाद में बारिशों का सीज़न शुरू हो गया तो उसमें मजीद ये ग्रो करने लगी। तो मैंने धान की मुंतकिली करने से पहले चंद दिन पहले नॉन सिलेक्टिव हर्बिसाइड की मदद से इनके ऊपर स्प्रे किया। उसके अगले दिन मैंने मल्चिंग मशीन की मदद से इसको मल्च कर दिया। उसके अगले दिन मैंने पैडी ट्रांसप्लांटर की मदद से इसके ऊपर पनीरी की मुंतकिली शुरू कर दी। अब तकरीबन कोई 1.5-2 मुरब्बे के लगभग मैंने इसी तरह धान की काश्त की। जिस तरह आपको ये ट्रैक्टर के ऊपर क्लिप नजर आ रहा है ना, इसी तरह स्प्रे किया जड़ी बूटियों के ऊपर। उसके बाद कुछ मैंने इतनी हाइट वाली जड़ी बूटियां जो है ना, उन्हीं में मैंने धान की मुंतकिली की और कुछ को मैंने इस तरह मल्च करके जमीन के ऊपर फैला दिया। अब दोनों का अलग अलग है, उसमें भी कोई फर्क नहीं है। खदशा ये था कि हो सकता है कि जो पैडी ट्रांसप्लांटर है उसके लिए थोड़ी सी मुश्किल हो, मगर बिल्कुल भी उसके लिए मुश्किल नहीं आई। ऐसे परफॉर्म किया उसने जैसे बना ही या डिजाइन ही वो कुछ इस तरह की सिचुएशन के लिए किया गया है कि हर सीजन में जितने भी मुझे चैलेंजेस दरपेश होते हैं तो अल्लाह की मदद से मैं उन्हें अच्छे तरीके से एड्रेस करता हूँ और फिर उसके बाद आप अहबाब से शेयर करने की भी कोशिश करता हूँ। इसका बुनियादी मकसद ये है कि जितना हो सके ऑर्गेनिक मटेरियल, चाहे फसलों की बाकियात की शक्ल में हो, चाहे जड़ी बूटियों को ग्रो करवा के उन्हें फिर वहीं पे दोबारा ज़मीन को लौटा दिया जाए, इसी में बका है। इसी में ज़मीन की ज़रखेज़ी में इजाफे के चांसेस हैं। इसके अलावा आज तक हम 10-12 दहाइयों की भी बात कर लेना तो एक तरीकाकार जिसके ऊपर हम टिलेज करते चले जा रहे हैं, ये तो हम और आप सभी देख चुके हैं कि उसके ऊपर एक जितनी पैदावार या ज़मीनी ज़रखेज़ी जिस हद तक बहाल हो सकती है वो तो हम सब देख चुके हैं। अब मैं पिछली प्रोग्राम्स में भी ये मैंने ऑर्गेनिक मैटर के हवाले से बात की थी कि मैंने सिर्फ चंद सालों में 2.5 से 3% तक अपनी जमीनों का ऑर्गेनिक मैटर बढ़ा लिया। और उसके पीछे राज क्या है? उसके पीछे कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मैं तो उन्हीं फसलों की बाकियात को बतौर मल्च इस्तेमाल किया और जड़ी बूटियों को उन्हीं खेतों में दोबारा से मैंने सुप्रेस करके नॉन सिलेक्टिव हर्बिसाइड की मदद से उनको भी बतौर मल्च इस्तेमाल किया। इससे एक तो फायदा ये होता है कि आपकी उसी सीजन में जड़ी बूटियां बहुत कम पैदा होती हैं। मैं ये नहीं कहता कि पैदा नहीं होती, वो दोबारा से भी ग्रो करती हैं, लेकिन उनको आप और हर्बिसाइड्स की मदद से भी एड्रेस कर सकते हैं। मगर बहुत रेयर चांसेस हैं कि वो इतनी बहुतात में दोबारा से रीग्रो करें, यानी वो बहुत कम ग्रो करती हैं। अगर करें भी तो वो अपने उस लेवल की नशोनुमा हासिल कर पाती जितना कि वो पहले ही सीजन के आगाज में उनकी नशोनुमा इतनी तेज हो जाती है कि वो आपकी धान की फसल को डोमिनेट कर लेती है। तो इस तरह जितना भी ऑर्गेनिक मटेरियल आप जमीन को खिलाते जाएंगे, आपकी जमीन की ज़रखेज़ी जो है वो बहाल होती जाए। इसके अलावा और कोई हल नहीं है। अब ये जो ऑर्गेनिक मटेरियल है, ये चाहे आप बाहर से उठा के जमीन में डालना शुरू कर दें, जैसे फार्म यार्ड मेन्योर है, जैसे चिकन मेन्योर है, या और जो मतलब हमारे अहबाब जो
روایتی ذمہ کرتے ہیں، اس میں وہ دھان کی فصل کی جو باقیات ہیں ان کو جلا دیتے ہیں. آپ ان کو بھی اٹھا کے اپنی زمین میں ڈال سکتے ہیں اور اپنے آرگینک میٹر میں اضافہ کر سکتے ہیں. اب اس میں تھوڑی سی جو ڈسکریجنگ جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی نئے احباب اس کو شروع کرتے ہیں تو ان کی فصل میں نائٹروجن کی ڈیفیشنسی جو ہے وہ رونما ہو جاتی ہے. وہ ہوتا دراصل اس وجہ سے ہے، فرض کریں جیسے اسی سیزن میں ہم نے گندم کی باقیات کو ملچ کیا. گندم کی جو باقیات ہیں، جو نائٹروجن کنٹینٹ ہے وہ مائکروبیل پروسیس کی وجہ سے ڈیکمپوز ہونے کے بعد پھر پودے کو میسر ہوتا ہے. وہ فی الفور آپ کی فصل کو میسر نہیں ہوتا چونکہ اس کی سی این ریشو بڑی ہائی ہوتی ہے، ایک اندازے کے مطابق 80 پارٹس کے لگ بھگ ہوتی ہے. تو جو کسی بھی آرگینک مٹیریل کی سی این ریشو ہوتی ہے اس کی ماڈریٹ جو رینج ہے وہ تقریباً 25 سے 30-35 کے درمیان ہوتی ہے. جب آپ کے اس آرگینک مٹیریل کی سی این ریشو اس ماڈریٹ کنڈیشن پہ آ جائے گی تو وہ اس میں جتنے بھی مائنرلز ہیں وہ آپ کی فصل کو دستیاب ہوں گے. ادروائز وہ جیسے ایک کچا مطلب وہ جو گندم کا بھوسا ہے وہ زمین میں پڑا ہے، وہ فی الفور آپ کی فصل کو فائدہ نہیں دے گا. وہ گلنے سڑنے کے بعد آپ کی زمین کو فائدہ دے گا. مائنرلائزیشن کا ایک پروسیس ہوتا ہے، جو زمینی حیاتیات یا جو مائکروبز ہوتے ہیں وہ اس پروسیس کو سر انجام دیتے ہیں. یعنی جو بھی آرگینک مٹیریل میں نائٹروجن کنٹینٹ ہوتا ہے وہ پہلے ان مائکروبز کی مدد سے امونیم یا پھر نائٹریٹ کی شکل میں کنورٹ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ آپ کی فصل کو میسر ہوتا ہے. اس سے بالکل بھی آپ نہ گھبرائیں کہ آپ نے یہ ملچ اور فصلوں کی باقیات کو مینج کیا اور آپ کو زیادہ نائٹروجن کا استعمال کرنا پڑا. یہ 1-2 سیزن تک آپ کو کرنا پڑتا. اس کے بعد جب نیچے ایک طے ڈیولپ ہو جاتی ہے، یعنی ایک بایو ماس ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو پھر یہ فصل محسوس نہیں کرواتی کہ اس کو نائٹروجن کی جو کمی ہے وہ واقع ہو رہی ہے. ایسا ہے کہ آج نہیں تو کل آپ کو اس طرف آنا پڑے گا. یہ ٹیلج کو ایلیمینیٹ تو آپ کو کرنا پڑے گا کیونکہ گلوبل وارمنگ سے اب سبھی واقف ہیں کہ کلائمیٹ چینج کے جو چیلنجز ہیں، چاہے گندم کا سیزن ہو چاہے دھان کا سیزن ہو. دھان کے سیزن میں اگر بارش چاہیے بھی ہوتی ہے لیکن اتنی زیادہ جب بارش ہو جاتی ہے تو آپ کی فصل ڈوبنے کا بھی اندیشہ باقی رہتا ہے. تو یعنی ہر چیز میں ایک اعتدال پسندی جو ہے نا اس کے بغیر کام نہیں چلتا. تو ہمارے ارد گرد کے جو ممالک ہیں اقتصادی ترقی کی دوڑ میں وہ فاسل فیول کا اتنا استعمال کر رہے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کے چیلنجز میں آئے روز اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا ہے، اس میں کمی بالکل بھی نہیں آ رہی. کیونکہ جتنا ہم فضا کو آلودہ کرتے جا رہے ہیں اتنا ہی گلوبل وارمنگ میں اضافہ ہو رہا ہے اور بے موسمی بارشیں، آپ کی ٹمپریچر فلکچویشن، یہ ساری چیزیں خصوصاً ان ساری چیزوں کا جو زیادہ اثر ہے وہ ہم فارمرز پر پڑتا ہے. اس لیے ہمیں اس میں سب سے پہلے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اپنی زمینوں میں ہل چلانا بند کرنا چاہیے. کیونکہ جتنی زیادہ زمین میں ہم پلوئنگ کریں گے، جو گرین ہاؤس گیسز ہیں زمین کے اندر، ان کا اخراج اسی حساب سے بڑھتا چلا جائے گا اور پھر ہم کبھی بھی کلائمیٹ چینج کے چیلنجز کو میٹ نہیں کر پائیں گے. یہ جتنے بھی ورلڈ وائڈ ہمارے سائنٹسٹ ہیں اب انہوں نے یہ بات جو ہے یہ تو پروو کر دی ہے کہ آپ کسی نہ کسی طرح سے کاربن کو فضا میں داخل ہونے سے بچائیں، اس کو زمین کے اندر سیکویسٹریٹ کریں، اپنی فصلوں کی باقیات کو مت جلائیں بلکہ ان کو وہیں پر مینج کریں. زمین کے اوپر وہ زمین کی چیزیں ہیں، زمین کو آپ لوٹائیں. اب اس میں جو بڑھ کے بات آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ جی ہم کاشتکاری کیسے کریں. تو میں گزشتہ 8 سال سے بغیر ہل چلائے کامیابی سے کاشتکاری کر رہا ہوں. تو یہ میں نے کوئی چھپا کے نہیں رکھی، میں نے اپنے وساطت سے، مختلف چینلز کی وساطت سے آپ احباب تک پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ آپ بغیر ہل چلائے ہر طرح کی کاشتکاری کر سکتے ہیں، ماں سوائے روٹ کراپس جیسے یہ آلو وغیرہ، یہ گاجر یا اس قسم کی جو روٹ کراپس ہیں ان کے لیے زمین کو ڈسٹرب کرنا پڑتا ہے ان کی ہارویسٹنگ کے لیے. ان کو اگر آپ نے کاشت کرنا ہو تو وہ تو نو ٹیلج کے اوپر کاشت ہو سکتی ہے، مگر ان کو جب آپ نے ہارویسٹ کرنا ہے اس کے لیے آپ کو زمین کو ڈسٹرب کرنا پڑتا ہے. تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ ایسی فصلیں نہ لگائیں، مگر زیادہ سے زیادہ نو ٹیلج بیسڈ جو طریقہ کار ہے اس کو اپنائیں اور زمین میں ہل چلانا بند کریں اور اپنی
फसलों को बगैर ज़मीनी तैयारी के काश्त करने को यकीनी बनाएं। बहुत शुक्रिया।